अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पहले बात कर लेते हैं कि सुहेल अफरीदी ने अचीव क्या किया है। देखें, इमरान खान साहब को कई बार ऐसा हुआ कि मुकम्मल तौर पर आइसोलेट किया गया, जैसे अभी आइसोलेट किया गया। कई बार ऐसे हुआ कि इमरान खान साहब से मुलाकातों पर पाबंदी लगाई गई, लेकिन सुहेल अफरीदी साहब का पूरी रात बैठना, जितना उनके पूरे रात बैठने से ये मामला इंटरनेशनलाइज हुआ है, पूरी दुनिया में इंटरनेशनल मीडिया में हाईलाइट हुआ है, सोशल मीडिया पर हाईलाइट हुआ है, पाकिस्तानी मीडिया पे हाईलाइट हुआ है, पाकिस्तानी मीडिया, कंट्रोल्ड मीडिया। और मैं हैरान होता हूँ, मैं अक्सर ये देख रहा होता हूँ कि शाहजेब खानजादा इंडियन मीडिया को कह रहे होते हैं गोदी मीडिया, और मैं कहता हूँ कि यार हमारे मीडिया के जो एंकर्स हैं ये आईना भी नहीं देखते, ये अपने गिरबान में भी नहीं झांकते। आप किस मुंह से इंडियन मीडिया को गोदी मीडिया कहते हैं? पाकिस्तानी मीडिया की औकात देखी है किसी ने कि पाकिस्तानी मीडिया की औकात और हैसियत क्या है? आप कोई वो बात जो आइन के मुताबिक है, जो कानून के मुताबिक है, आप कर नहीं सकते। मैं पूछना चाहता हूं कि कितने टीवी चैनल्स हैं जिन्होंने सोहराब बरकत को जिस तरह से जबरी गुमशुदा किया गया एयरपोर्ट से और 2 दिन तक उसे कहीं पेश नहीं किया गया, कितने टीवी चैनल्स हैं इसके ऊपर बात किया है? शाहजेब खानजादा साहब से तो एक ओवरसीज पाकिस्तानी ने जब सवाल किया, और हालांकि उन्होंने उनके मिसेज से कोई बदतमीजी नहीं की, उन्होंने शाहजेब खानजादा साहब से सवाल किया तो इसको हैरेसमेंट बना दिया गया, इसको पाकिस्तान की सहाफत में सबसे बड़ा हमला बना दिया गया। लेकिन सोहराब बरकत को जबरी तौर पर गुमशुदा किया गया, 2 दिन बाद उसको लाहौर में पेश कर दिया गया, और उसके ऊपर कोई टीवी चैनल बात नहीं करता। आगा शेख सरवर, राय गुलाम अली, वो जिस तरह से जबरी गुमशुदा किए गए और 2-3 दिन बाद उनको जो है वो एक FIR में नामजद करके, और मेरे ख्याल TLP की FIR में उनको नामजद करके और उनको पेश किया गया। और सोहराब बरकत को ये कहकर कहा गया कि जी सोहराब बरकत ने सनम जावेद का कोई इंटरव्यू किया था पता नहीं कितने माह पहले। आप अंदाजा लगाएं, मतलब आप क्या कर रहे हैं। इस पाकिस्तान के अंदर मैंने आपको अर्ज किया कि जबरी गुमशुदियों को नॉर्मलाइज कर दिया गया है, पाकिस्तान के अंदर गोली चलने को नॉर्मलाइज कर दिया गया है। और कल भी आपने देखा होगा कि एक जो टाउट था, वो टाउट टीवी चैनल के ऊपर बैठ के और धमकी दे रहा है कि अगर सुहेल अफरीदी इस बार लोग लेकर आएंगे तो गोली चलेगी, गोलियां मारी जाएंगी। मतलब आप बेशर्मी, ढिठाई और बेगैरती की हद देखें कि गोली चलने को इतना नॉर्मलाइज कर दिया गया है, किसी इंसान की जान लेने को इतना नॉर्मलाइज कर दिया गया है कि दीदा दलेरी से एक टाउट बैठ के टीवी के ऊपर धमकी देता है। एक हदीस का मफहूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा का तवाफ कर रहे थे, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबा शरीफ को देखकर कहा था कि काबा तेरी बड़ी हुर्मत है, लेकिन एक मोमिन की जान की हुर्मत जो है वो तुझसे ज्यादा है। यानी आप अंदाजा लगा लें कि एक मुसलमान की जिंदगी, और फिर ये भी हमारा दीन क्या कहता है कि एक इंसान, एक बेगुनाह इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। और यहाँ पे 26 नवंबर और सानिया मुरीद को दीदा दलेरी के साथ बताया जाता है कि यार ये किया गया है और दोबारा इससे ज्यादा जो है वो ताकत इस्तेमाल की जाएगी। मतलब इससे ज्यादा बेशर्मी और ढिठाई क्या हो सकती है? और उसकी वजह है पाकिस्तान की अदालतें जिस तरह से हो गई हैं। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि जिस तरह से सुहेल अफरीदी साहब सारी रात बैठे, इंटरनेशनल मीडिया ने खबरें चलाना शुरू कर दी, पूरा सोशल मीडिया बात करना शुरू हो गया। पहले तो इस पे हम बात करते हैं कि इम्पैक्ट क्या आया। इम्पैक्ट ये आया कि उसके बाद वो अदालत गए, वो खबरें चली, मीडिया ना चाहते हुए मीडिया को खबरें चलानी पड़ी। और फिर आज एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज हुई, पहली बार हुआ है कि कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास नहीं चल सका। कल रात अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने और महमूद हसन चकज़ई साहब ने यह बात कही थी। उन्होंने कहा था कि अगर आप चाहते हैं कि इमरान खान की आइसोलेशन खत्म हो तो फिर तमाम सेनेटर्स को, तमाम MNAs को एहतजाज करना होगा। आज सेनेट जो है, सेनेट का इजलास नहीं चलने दिया। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने, ओन अब्बास बप्पी साहब और जितने भी सेनेटर्स थे, मेरी बात हो रही थी फ़हीम अख्तर मलिक साहब से, वो मुझे सारा अहवाल बता रहे थे कि किस तरह से PTI के सेनेटर्स ने, वो चित्राली साहबा जो हैं वो और सब बाकी जो हैं, उन्होंने किस तरह से एहतजाज किया, फिर कैसे इजलास जो है वो एडजर्न करना पड़ा, फिर दोबारा शुरू हुआ, फिर सफाइयाँ दी गई, सब कुछ। लेकिन मुख्तसर यह है कि सेनेट का इजलास नहीं चलने दिया गया। अब आप जरा पिक्चर देखें, आप जूम आउट करके जरा पिक्चर देखें कि CM KP सुहेल अफरीदी पूरी रात मीना खान अफरीदी, शफकत अयाज और शाहिद खटक और इन सब के साथ और दीगर अपने साथियों के साथ जो है, फिर अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, महमूद हसन चकज़ई साहब भी साथ होते हैं, खुनज़ाद हुसैन होते हैं, खालिद यूसुफ चौधरी और ये सारे होते हैं। इन सब के साथ वो पूरी रात धरना देते हैं। धरना देकर सुबह वो इस्लामाबाद कोर्ट आ जाते हैं। इधर कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास नहीं चल सकता, सेनेट का इजलास नहीं चला, और कौमी असम्बली में हुकूमत जो है, जिसके पास जब इस्तिस्ना की तरमीम पास करनी हो तो 2 तिहाई अक्सरियत मौजूद होती है,
ٹوٹل اس وقت حکومتی اتحاد کے پاس 336 کے ایوان میں 242 ایم این ایز ہیں اور آج 84 ایم این ایز موجود نہیں تھے، کورم پورا نہیں تھا اور قومی اسمبلی کا اجلاس بھی نہیں چل سکا۔ وہاں پہ بھی پی ٹی آئی کی پوری تیاریاں تھیں کہ وہاں پہ بھی بھرپور احتجاج ہوتا، لیکن قومی اسمبلی کا اجلاس بھی نہیں چل سکا کورم نامکمل ہونے کی وجہ سے، اور سینٹ کا تو علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اور سینیٹرز نے چلنے نہیں دیا۔ تو یہ دو، پھر پنجاب اسمبلی میں احتجاج ہوا، پھر آپ حلیمہ عادل شیخ صاحب نے وہاں پہ کراچی میں پروٹیسٹ کیا، ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ پھر علیمہ خانم صاحبہ نے انٹرنیشنل میڈیا سے بات کی، انہوں نے انٹرنیشنل میڈیا کو انٹرویو دیے۔ اس وقت سوشل میڈیا پہ ساری بات ہو رہی ہے، اسپیکر قومی اسمبلی نے بلایا، ان سے ملاقات ہوئی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو آئسولیشن ہے، جو عمران خان صاحب سے ملاقات نہ کرنے دینا ہے، اس کے اوپر جتنی ہائپ آج کریٹ ہوئی ہے، یہ پچھلے 24 گھنٹے میں کریٹ ہوئی ہے، یہ پہلے کبھی اتنی ہائپ کریٹ نہیں ہوئی۔ اور اس وقت پورا فوکس منگل پر ہے۔ میں آپ کو عرض کر چکا ہوں کہ یہ جو منگل ہے، منگل کو آپ کو بہت بڑا اثر نظر آئے گا، کیونکہ سہیل آفریدی صاحب نے بہت سخت ڈائریکشنز دے دی ہیں اپنے ایم پی ایس کو، اور انہوں نے ایم این ایز کے حوالے سے پبلکلی کہہ دیا ہے کہ جو نہیں آتا اس کو نیم اینڈ شیم کیا جائے، اور منگل کو بہت بڑا پاور شو ہوگا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ منگل سے پہلے ہی جو ہے وہ گور صاحب یا کسی کو عمران خان صاحب سے ملوا دیا جائے اور وہ آ کے بتا دیں کہ خان صاحب بالکل ڈٹے ہوئے ہیں اور ٹھیک ہیں، یہ ہے وہ ہے، اس طرح کے۔ لیکن سہیل آفریدی صاحب نے تو کہا ہے کہ بہنوں کی ملاقات بہت ضروری ہے اور منگل کو یہ سب جائیں گے، چاہے پہلے ملاقات کسی اور کی کروا بھی دی جائے، ہاں بہنوں کو پہلے ملوا دیا جائے تو پھر سچویشن جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے۔ اب ذرا کچھ چیزوں پہ بات کرتے ہیں کہ میں نے آپ کو عرض کیا کہ اور یہ جو میں نے آپ کو ساری چیزیں بتائی ہیں نا، پھر ایک اور چیز دیکھیں، آج آپ پورے دن کی خبریں دیکھیں نا کیا چل رہی تھیں، پچھلے 24 گھنٹے کی دیکھ لیں کہ ایک منتخب وزیر اعلیٰ، اور یہ بات بار بار ہائی لائٹ کرنی چاہیے کہ اے جے کے ہو، جی بی ہو، چاروں صوبے ہو، وفاق ہو، ان تمام جگہوں میں ایک واحد کے پی ہے جہاں کا وزیر اعلیٰ عوام کا منتخب وزیر اعلیٰ ہے، باقی سب فارم 47 والے ہیں، باقی سب جعلی ہیں۔ واحد کے پی کا وزیر اعلیٰ ہے جو اپنی سیٹ بھی ایم پی کی جیتا ہوا ہے، جو صوبہ بھی پورا جیتا ہوا ہے، اور باقی آپ مریم نواز صاحب کو دیکھ لیں، مہر شرافت سے ہار گئی تھی، تو اس کو وہ دھرنا دے کر بیٹھا ہے ساری رات، اس کو نہیں ملوایا گیا، عدالتی احکامات کی بے وقتی ہوئی۔ اور پھر یہ انٹرنیشنلی بھی دیکھیں نا، دنیا کیسے دیکھ رہی ہوگی، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جاتا ہے کہ تمہارے آرڈرز کو جوتے کی نوک پہ انہوں نے رکھ دیا ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بھاگ جاتا ہے، ملتا نہیں ہے، پچھلے دروازے سے نکل جاتا ہے، سامنا نہیں کرتا چیف منسٹر کا، دو قومی اسمبلی اور سینٹ نہیں چل سکتے، پنجاب اسمبلی نہیں چلنے دی جاتی، ادھر ایک حلیمہ عادل شیخ گرفتار ہو جاتے ہیں، لاہور میں سراب برکت کو پیش کیا جاتا ہے، اس کے اوپر بات ہوتی ہے، آغا شیخ سرور اور رائے غلام علی پہ بات ہوتی ہے، فلک جاوید کو آج ایک عدالت میں جو ہے وہ پیش کیا جاتا ہے۔ تو اب میں نے آپ کو کہا نا کہ زوم آؤٹ کر کے دیکھیں کہ پاکستان کے اندر حالات اور صورتحال کیا ہیں۔ دیکھیں پچھلے روز ایسی چیزیں ہوتی ہیں، اور کل سے تو بہت شدت آ گئی ہے، ساری لڑائی بیانیے کی ہے کہ بیانیہ کیا بن رہا ہے۔ دیکھیں اس حکومت کے خلاف روزانہ بڑے سے بہت بڑے بڑے بیانیے بن رہے ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیں نا کہ جب سہیل آفریدی 2 دنوں میں 200 صحافیوں سے ملے تو پھر کیا کیا گیا؟ پھر کچھ بریفنگز رکھی گئیں، بات نہیں بنی، پھر کچھ پریس کانفرنسز کروائی گئیں، بات نہیں بنی، خبریں فیک چلوائی گئیں، بات نہیں بنی، تو پھر کیا کیا گیا؟ اینڈ میں جناب وہ لانچ کیا گیا میاں محمد نواز شریف کو۔ اب آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ میاں نواز شریف نے جو آ کے میڈیا سے بھی بات نہیں کی تھی، اپنی پارٹی سے بات کی اور میڈیا کو جاری کر دی گئی، صحافیوں کو، اپنے حامی صحافیوں کو یہ فیس نہیں کر سکتے کیمرے کے اوپر، نہ مریم نواز، نہ نواز شریف، نہ شہباز شریف۔ نواز شریف گفتگو کرتے ہیں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس کی کہیں آپ نے کوریج دیکھی ہے؟ اس کی کوئی آپ نے کوریج دیکھی ہے؟ اور بھائی اس سے زیادہ کوریج تو سہیل آفریدی کے ایک ویڈیو کلپ جو ان کا تھا، جس میں انہوں نے ٹیچرز کو کہا کہ اپنے اسٹوڈنٹس کو آپ نے کیا نصیحتیں کرنی ہیں، اس کلپ کے ایک کلپ کے آپ ویوز دیکھ لیں، اور میاں نواز شریف اس کلپ کے کسی ایک بڑے پیج کے اوپر اس کے ویوز دیکھ لیں، اور میاں نواز شریف کی تمام سوشل میڈیا کے اوپر پیجز کے اوپر جو ویوز ہیں وہ اکٹھے کر لیں، تو سہیل آفریدی کا ایک کلپ میاں نواز شریف کی پوری اس کوریج جس کے اوپر کروڑوں اربوں روپے ٹی وی چینلز کو دے کے اور مینج کیا گیا چینلز کو، ان کے اوپر ملا کے کوریج دیکھ لیں تو وہ کہیں نہیں ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔